जन्नत के पत्ते। भूरे सुरमई परों वाले समुद्री बगले भी साहिल की पट्टी के साथ साथ उड़ रहे थे। बहारे के हाथ में रोटी थी और वो बगलों की तरफ उछाल रही थी। एक टुकड़ा भी ज़मीन पे ना गिरता। बगले फिजा में ही उसे चोंच में दबा लेते। साबित कदमी वाकई मुश्किल होती है आयशे। मेरी साथी स्टूडेंट्स मुझ पे आवाज़ कसकर पूछती हैं कि मैंने इस बड़े से स्कार्फ के अंदर क्या छुपा रखा है। तुम आगे से कहा करो, खुदकश बम छुपा रखा है। बहारे ने उसकी तरफ गर्दन झुकाकर राजदारी से कहा था, मगर उसकी बहन ने सुन लिया। बुरी बात बहारे, आयशे गुल ने खफगी से उसे देखा। जब अच्छी लड़कियां कोई फजूल बात सुनती हैं तो उसे बावकार तरीके से नज़रअंदाज कर देती हैं। बहारे ने इतनी ही खफगी से सर झटका और रोटी के टुकड़े तोड़ने लगी। खैर है बहारे, बस जुलाई में मैं वापस चली जाऊंगी और वहाँ ना तुर्क हुकूमत की सख्ती होगी ना इसराइली ताने। मैं इधर पूरी आज़ादी के साथ हिजाब ले सकूंगी। ज़रूर, मगर खंदक की जंग में एक बनु कुरैज़ा मिल ही जाता है हया। मतलब? उसने नासमझी से आबरू उठाई। जवाबन आयशे अपने ख़ास अंदाज में मुस्कुराई, जैसे उसके पास दिखाने के लिए कोई ख़ास जवाहिर हो। तुमने कभी सोचा है हया कि आयत हिजाब सूरह अहज़ाब में ही क्यों आई है? उसने जवाब देने के बजाय एक नया सवाल किया। उसने जहन पर जोर दिया, फिर नफ़ी में सर हिला दिया। शायद इसलिए कि ये हुक्म ग़ज़वा अहज़ाब के करीब ही उतरा था। ये तो सबको नज़र आता है हया। तुम्हें मैं वो समझाऊं जो सबको नज़र नहीं आता। यकीन करो, ये गुत्थी तुम्हारे पज़ल बॉक्स की पहेलियों से ज़्यादा दिलचस्प साबित होगी। हया लाशऊरी तौर पर कुर्सी पर ज़रा आगे हुई। बहारे बुरे बुरे मुंह बनाती रोटी के टुकड़े उछाल रही थी। वो बोल नहीं सकती थी कि आयशे सुन लेती, और सबके सामने वो हमेशा आयशे की वफादार रहती थी। लेकिन उसने कदीम लोक कहानी में पढ़ा था कि मरमरा के बगले अनकही बातें भी सुन लेते हैं। सो उसने दिल ही दिल में इन फड़फड़ाते बगलों को मुखातिब किया था। अब्दुर्रहमान ठीक कहता है, मेरी बहन को लेक्चर देने के अलावा कुछ नहीं आता। क्या तुमने सुना मैंने क्या कहा? अल्लाह चाहता तो किसी और सूरत में भी हुक्म नाजिल कर देता, या इस सूरह अहज़ाब का नाम कुछ और रख देता, मगर यही नाम क्यों? एक छोटे से बगले ने फिजा में ही बहारे का फेंका टुकड़ा चखा और फिर फड़फड़ाते हुए उड़ गया। बहारे ने गर्दन उठाकर उसे ऊपर उड़ते देखा। क्या उसने सुना था जो वो उससे कह रही थी? तुम्हें पता है, अज़ाब कहते हैं गुरूहों को, और अज़ाब दरअसल ग़ज़वा खंदक का दूसरा नाम है। मुझे मालूम है कि तुम ये सारा वाक़या जानती हो कि किस तरह मुसलमानों ने खंदक खोदी, मगर फिर भी मैं तुम्हें ये दोबारा सुनाना चाहती हूँ। मेरी बहन हया को बोर कर रही है। अगर अब्दुर्रहमान इधर होता तो यही कहता। क्या तुमने अब सुना? मगर बगले बस रोटी चोंचों में दबाकर उड़ जाते। तुम्हें पता है, मदीना में यहूद के साथ मोमिनीन का मुआहदा था कि मदीना पर हमला हुआ तो मिलकर दिफा करेंगे, मगर यहूद तो यहूद होते हैं। बनु कुरैज़ा यहूद के गिरोह ने अहले मक्का समेत कई गिरोहों को जाकर उकसाया कि मदीना पर हमला कर दें। वो उनके साथ हैं। यूं जब सारे गिरोहों ने लश्कर की सूरत मदीना के बाहर पड़ाव डाल दिया तो बनु कुरैज़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एतमाद कर गिरोहों के साथ जा मिला। आयशे सांस लेने को रुकी। बहारे बगलों को भूलकर रोटी तोड़ना छोड़कर आयशे को देख रही थी। तब मुसलमानों ने अपने दुश्मन के गिरोहों के दरमियान एक बहुत लंबी बहुत गहरी खंदक खोदी थी। सर्दी और भूख की तकलीफ़ वाहिद तकलीफ़ नहीं थी। असल अज़ियत किसी हलीफ के धोखा देने की होती है। बाहर वाले तो दुश्मन होते हैं, मगर जब कोई अपना बीच जंग में छोड़ कर चला जाए वो बहुत तकलीफ़ देह होता है। इसीलिए जब ये गिरोह मुहासरे से तंग आकर एक अरसे बाद वापस चले गए और बनु कुरैज़ा खौफ के मारे अपने किलों में छुप गए, तो उनको सज़ा ये मिली कि उनके एक एक मर्द को चुन चुन कर मारा गया कि ये अल्लाह का हुक्म था। जानती हो मैंने तुम्हें इतनी लंबी कहानी क्यों सुनाई? क्यों? हया की बजाय बहारे के लबों से फिसला। वो अब सारी खफगी बुलाए आयशे की तरफ घूमी बैठी थी। क्योंकि हिजाब पहनना जंगे खंदक को दावत देना है। ग्रोहों की जंग में हिजाबी लड़की को दिल पे पत्थर बांधकर अपने गिर्द खंदक खोदनी पड़ती है।
اتنی گہری کہ کوئی ٹاپنے کی جرت نہ کر سکے، اور پھر اسے اس خندق کے پار مصبور رہنا پڑتا ہے۔ اس جنگ میں اصل دشمن اہل مکہ نہیں ہوتے، بلکہ اصل تکلیف بنو قریظہ سے ملتی ہے۔ یہ جنگ ہوتی ہی بنو قریظہ سے ہے، اور خندق کی جنگ کبھی بھی بنو قریظہ کے بغیر وجود میں نہیں آتی۔ عائشہ خاموش ہوئی تو کوئی سحر ٹوٹا۔ حیا نے سمجھ کر سر ہلایا۔ قرآن کی پہیلی زیادہ دلچسپ ہوتی ہے، تم صحیح کہہ رہی ہو، مگر شکر ہے میری فیملی حجاب کی بہت بڑی حامی ہے۔ میرا ان سے ساری زندگی نقطۂ اختلاف یہ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے تمہاری اس جنگ میں کوئی بنو قریظہ نہ ہو، اللہ کرے ایسا ہی ہو، عائشہ نے مسکرا کر دعا دی۔ مگر عائشہ، بہارے کچھ کہتے کہتے الجھ کر رک گئی۔ ان دونوں نے سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ قدرے مبہم سے تاثرات کے ساتھ کچھ سوچ رہی تھی۔ کیا ہوا بہارے؟ کچھ نہیں، بہارے سنبھل کر مسکرائی۔ اسے حیا کے سامنے عائشہ کا ہمیشہ وفادار رہنا تھا، لیکن بعد میں تنہائی میں وہ اسے بتائے گی کہ اس نے پوری پہیلی حل نہیں کی، وہ احزاب کے پزل میں کچھ مس کر گئی تھی۔ وہ اصل نتیجہ نہیں جان سکی تھی، تو وہ کتنے سمجھنے کی بات تھی۔ بہارے نے ذرا غور کیا تو اس کی سمجھ میں آ گیا۔ اس نے دل ہی دل میں وہ بات بغلوں سے دہرائی۔ کیا تم نے اب سنا؟ کیا تم نے سنا؟ قریب ہی ساحل پہ پھدکتے بگلے نے ریت میں کچھ ڈھونڈنے کے لیے گردن جھکائی تھی۔ کیا یہ اسبات کا اشارہ تھا؟ بہارے گل سمجھ نہ سکی۔ امتحانات کا موسم ختم ہوا تو الوداعی دعوتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اسٹوڈنٹس نے اب آخری مہینے کی سیاحت کے لیے روانہ ہونا تھا، سو سبانچی میں ایک دفعہ پھر سے وہی ماحول چھا گیا جو سپرنگ بریک سے پہلے چھایا تھا۔ روانگی کی تیاریاں، پیکنگ، آخری شاپنگز، نقشے، گائیڈ بکس، صرف وہی تھی جس نے ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا تھا۔ اس رات ان کے روم میں پورٹ لک ڈنر تھا۔ سب ایکسچینج اسٹوڈنٹس اپنے ممالک کی ڈشز تیار کر کے لا رہے تھے۔ دیسی کھانوں میں بریانی کے علاوہ اسے صرف چکن کڑھائی بنانی آتی تھی، سو انجم باجی کے اپارٹمنٹ پہ اس کے ساتھ مل کر اس نے وہی بنائی۔ نمک مرچ البتہ ذرا تیز ہو گیا تھا۔ چلو خیر ہے، کم بنی ہے تو کم ہی کھائیں گے سب، انجم باجی نے اسے تسلی دی۔ ابھی وہ دونوں ان کے کمرے میں ہی بڑے آئینے کے سامنے کھڑی تیار ہو رہی تھی۔ حیا سیاہ اسکارف تھوڑی تلے پن اپ کر رہی تھی، جبکہ انجم باجی آئی شیڈز لگا رہی تھیں۔ انہوں نے سلک کا نارمل سا جوڑا پہن رکھا تھا۔ جوڑا اچھا تھا، مگر قمیض کافی چھوٹی اور شلوار کھلی تھی۔ یا تو انجم باجی ذرا آؤٹ ڈیٹڈ تھیں، یا پھر انڈیا میں ابھی تک پٹیالہ شلوار اور چھوٹی قمیض کا فیشن چل رہا تھا۔ اس نے سوچا ضرور مگر کہا نہیں۔ تم آج تو نقاب مت کرو، آج تو پارٹی ہے۔ اسے نقاب اڑستے دیکھ کر انجم باجی ذرا بے چینی سے بولی تھیں۔ وہ ذرا چونکی، پھر دھیرے سے مسکرائی۔ پارٹی تو ہے انجو باجی، مگر لوگ تو وہی ہیں جن سے سارا دن نقاب کرتی ہوں، اب اتارا تو کتنا برا لگے گا۔ اس نے بے حد رسان سے سمجھایا تو انہوں نے سر ہلا دیا۔ ہاں یہ تو ہے، اپنے دیسی لوگ کتنے اچھے ہوتے ہیں نا، حجاب پہ آپ کو اذیت نہیں دیتے جیسے ٹالی جیسے لوگ دیتے ہیں۔ شکر ہے، انجم باجی نے دوبارہ اعتراض نہیں کیا۔ کرنا بھی نہیں چاہیے، وہ بھی تو ان کے پرانے فیشن پہ کچھ نہیں بولی تھی۔ اس نے پیشانی سے اسکارف ٹھیک کرتے ہوئے سوچا تھا۔ آج اس نے سیاہ سلک بلاؤز اور اسکرٹ کے ساتھ سیاہ اسکارف لیا تھا۔ پورا لباس سیاہ تھا، بس آستین پہ کلائیوں کے گرد سفید موتیوں کی دوہری لڑی لگی تھی جو مدھم سی چمکتی تھی۔ روم بلاک کے کامن روم میں روشنیوں کا سا سما تھا۔ کرسیوں کے پھول ویسے ہی بنے تھے جیسے حسین کی سالگرہ کے دن بنائے گئے تھے۔ یورپین لڑکیاں بہت دل سے تیار ہوئی تھیں۔ شولڈر لیس ملبوسات جو گھٹنوں پر سے اوپر آتے تھے جیسے وہ کوئی ہربم نائٹ ہو۔ ایسے میں وہ سب سے الگ تھلگ ایک کونے میں خاموشی سے بیٹھی۔ فلسطینی لڑکے اور حالے اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہونے کی وجہ سے نہیں آ سکے تھے۔ وہ خود کو بہت تنہا محسوس کر رہی تھی۔ دل میں عجیب سی ویرانی چھائی تھی، جیسے وہ کسی غلط جگہ پہ آ گئی ہو۔ اگر وہ پہلے والی حیا ہوتی تو ایسے تیار ہوتی کہ کوئی اسے نظر انداز نہ کر پاتا۔ وہ موقع کی مناسبت سے ساڑی، اونچا چوڑا اور ہائی ہیلز پہنتی، اور اس نے سر جھٹکا۔ زمانہ جاہلیت کی کشش ثقل آخر مرتی کیوں نہیں ہے؟ وہ کیوں بار بار کھنچتی رہتی ہے؟ حالانکہ
वो कतन वापस इस दौर में नहीं लौटना चाहती थी। वो तो इस पहाड़ी पे कदम ब कदम ऊपर चढ़ना चाहती थी। फिर अब नीचे क्यों देख रही थी? नीचे तो खाई थी। खाना शुरू हो चुका था। स्टूडेंट्स हंसते मुस्कुराते बातें करते प्लेट्स लिए इधर उधर घूम रहे थे। टाली अपनी डिश उठाए आई थी। पता नहीं कोई गोश्त और गाजर का मलगूबा था जिसका वो एक बहुत मुश्किल सा इब्रानी नाम ले रही थी। उसने बहुत खुशदिली से हया के आगे डिश की तो हया ने शुक्रिया कहते ज़रा सा प्लेट में डाला। टाली मुस्कुराकर आगे बढ़ गई। हया ने तमाम सोचों को जहन से झटकते कांटे में गोश्त का टुकड़ा फंसाया, फिर एकदम ठहर गई। वो निकाब में बैठी थी। निकाब के साथ वो कैसे खा सकती थी? उसे क्यों भूल गया कि वो निकाब के साथ नहीं खा सकती? उसने बेबसी से इर्द गिर्द देखा। कोई उसकी तरफ मुतवज्जे नहीं था, मगर वहाँ बहुत से लड़के थे। वो निकाब नहीं उतार सकती थी, कम से कम टाली के इस मलगूबे के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। उसने बेदिली से कांटा प्लेट में गिरा दिया। दिल की वीरानी बढ़ गई थी। इतने सारे एक जैसे लोगों में एक ही मुख्तलिफ सी लड़की पता नहीं कहाँ से आ गई थी। वो इन सब में बिल्कुल मिसफिट थी, अजनबी, एलियन, किसी और दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाली। ये उस दुनिया की नहीं थी। आगे पाकिस्तान में भी तो दावतें और तकरीबात होंगी, वो तो उधर भी मिसफिट लगेगी। यूं इस लिबादे में खुद को लपेटे अलग थलग खामोश सी, लोग तो उसे पागल कहेंगे, उसे अजनबी कहेंगे। उसे लोगों की बातों से फ़र्क नहीं पड़ता था, मगर खुद उसको सारा मंजर बहुत अजनबी अजनबी सा लग रहा था। वो जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, ओड वन आउट, वो वही बन चुकी थी।